बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका भाई, आपका दोस्त तौकीर मज़हर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। दोस्तों, जब हम कॉलेज में पढ़ते थे, मेरी जो एज ग्रुप के लड़के हैं वो जानते हैं कि मैं उस वक्त भी डिबेट करता था, स्पीचेस करता था। उस वक्त के जो इश्यूज़ थे उस पर हम दोस्त बातचीत करते रहते थे। उसके बाद कॉलेज फिनिश किया और पिछले तकरीबन 2 दहाइयों से मैं इधर यूके में रहायश पजीर हूँ। जब भी पाकिस्तान आना होता है, लोगों की हालत देखकर, सिस्टम देखकर बहुत अफसोस होता है। आज से 20 साल पहले, 25 साल पहले जो हमारे मसाइल थे, इश्यूज़ थे, तकरीबन आज भी वही मसाइल हैं, आज भी वही इश्यूज़ हैं, बल्कि मसाइल में इजाफा हो रहा है। तो इसलिए जब भी मौका मिलता है अपने काम काज से, तो मैं इश्यूज़ जो हैं उनको डिस्कस करता हूँ। और अल्लाह के फजल व करम से, अल्लाह की अनायत से, अल्लाह की दी हुई ताकत से अमलन भी लोगों की ज़िंदगी में बेहतरी लाने के लिए मैं कोशिश करता रहता हूँ। आज मैंने बात करनी है बेवा औरतें, पाकिस्तान में जो माएँ बहनें बेवा हो जाती हैं, मुआशरे में उनके साथ कैसा सलूक होता है, और फिर ख़ास तौर पर मैंने बात करनी थी हमारे जस्टिस सिस्टम में उनको कैसे ट्रीट किया जाता है। सबसे पहले तो इस्लाम में औरत का मकाम देखें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाद इस कायनात की सबसे अजीम हस्ती खातमुन नबीयीन सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, औरत को वो मकाम दिया जो इससे पहले औरत को मकाम नहीं मिला था। अल्लाह के नबी ने हमें बताया कि माँ के कदमों तले जन्नत है। जब सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, उस वक़्त अरब की सोसाइटी में बेटियों को ज़िंदा दफन कर दिया जाता था। तो आपने आकर लोगों को हदायत दी। तो इस्लाम में औरत चाहे माँ हो, बहन हो, बेटी हो, बीवी हो, हर रूप में हमारे लिए काबिल एहतराम है। तो इस्लाम में औरत का बहुत मकाम है। लेकिन बदकिस्मती से अगर हम आज के माशरे को देखते हैं, पाकिस्तान की मैं बात करूँगा, कि छोटी छोटी बच्चियों के साथ रेप हो जाते हैं, और गरीब तबका जो लोगों के घरों में जाकर काम करते हैं, लड़कियां, उनके साथ कैसा सलूक होता है। और फिर जब कोई औरत बेवा हो जाती है तो उसके जो ससुराल वाले हैं किस तरह उसको तंग करते हैं। अदालतों में केस चलता है और फिर उस केस को लंबा किया जाता है, तारीखों पे तारीखें डाल दी जाती हैं। उस औरत का सामान जो है बाज़ औक़ात वो भी नहीं उसको देते, और केस चलता रहता है। ये बहुत बड़ा जुल्म है, नाइंसाफ़ी है। हमारे माशरे की हालत ये हो चुकी है कि हर किसी को मुसलमान दिखाई देना है, लेकिन प्रॉपर मुसलमान बनना नहीं है। बातें हम इस्लाम की करते हैं, हर बात में हम इस्लाम को लाते हैं। अगर हम प्रैक्टिकली देखें तो हम इस्लाम पर वैसे अमल नहीं करते जैसा कि अल्लाह के रसूल ने हमें समझाया है, बतलाया है। आज हमारे माशरे में बेईमानी आम है, करप्शन आम है, मिलावट है, रिश्वत है, औरतों पर जुल्म है, बच्चे बच्चियों का रेप हो रहा है। लेकिन बासर अफराद जो हैं ये अदालत से बेल ले लेते हैं और भाग जाते हैं। अब यहाँ पर कुछ दोस्त ये कहेंगे कि एक जज ने तो फैसला शवाहद देखकर ही करना होता है। मैं आपको एक बात बताता हूँ, अगर जज ईमानदार हो, अगर जज बिका हुआ ना हो, उसने अपना ईमान ना बेचा हो, तो यकीन जानिए एक जज में इतनी पावर होती है कि वो सबूत भी मंगवा लेता है और वो प्रेशर डालकर इंसाफ भी दे सकता है। अगर एक जज इंसाफ के साथ फैसला करता है, अगर उसकी रास्ते में कोई रुकावट आती है, वो जज अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कह दे कि मुझे इंसाफ करने नहीं दिया जा रहा, तो यकीन जानिए गवर्नमेंट हिल जाती है। लेकिन अगर जज ही बिका हुआ हो तो फिर उस मुल्क में इंसाफ किसको मिलना है। तो मैं आज करना चाहता हूं कि देखें, अगर किसी औरत को डिवोर्स हो जाती है, तलाक हो जाती है,
اس کی ریزن کچھ بھی ہو سکتی ہے، اور میں یہ بھی کہتا ہوں کہ یہ بات بھی درست ہے کہ بعض اوقات عورت کی بھی غلطی ہوتی ہے، مرد کی بھی غلطی ہوتی ہے، تو بہرحال ریزن کچھ بھی ہو، لیکن ہماری عدالتوں میں ہمارا جسٹس سسٹم اتنا پور ہے کہ اس کیس کو لمبا کیا جاتا ہے۔ اگر تو آدمی بافراد ہوں، ان کی بیٹی ہو، تو پھر وہ معاملات جو ہیں وہ جلدی نپٹا لیتے ہیں، لیکن غریب آدمی جو ہے اس کے کیس کا فیصلہ جلدی نہیں ہوتا۔ حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ ایسی سچویشن میں دونوں فریقین کو ایک ٹائم پیریڈ دے دیا جائے کہ آپ کے پاس 2 مہینے ہیں یا 4 مہینے ہیں یا میکسیمم 6 منتھ لگا لیں کہ آپ اپنا تمام جو کیس ہے اس کو فائل کریں، عدالت کے سامنے پیش کریں۔ اگر کوئی آدمی نہیں کرتا تو پھر یہ عدلیہ کی ذمہ داری ہے کہ فیصلہ دوسرے کے حق میں دے دیا جائے، ایک ٹائم پیریڈ دیا جائے دونوں فریقین کو کہ آپ نے اپنی تمام جو ہے شواہد اکٹھے کر کے عدالت کے سامنے پیش کرنے ہیں، اور یہ آپ کے پاس ٹائم ہے۔ اس سے زیادہ ایک دن بھی مہلت آپ کو نہیں ملے گی، کیونکہ انصاف میں تاخیر یہ انصاف کا قتل ہے۔ اگر ایک آدمی اس کی بیٹی کو، اس کی بہن کو طلاق ہوتی ہے اور وہ عدالت میں 4-4 5-5 سال عدالت میں دھکے کھاتا رہے، تو یہ تو کوئی انصاف نہیں ہوا۔ عدالت کو چاہیے کہ ایک ٹائم پیریڈ دے دے، میکسیمم ٹائم، یعنی 3 ماہ 4 ماہ 6 ماہ، کہ اس دوران آپ کا فیصلہ سنا دیا جائے گا۔ اپنے شواہد اکٹھے کرو تاکہ غریب کی بیٹی عدالتوں میں دھکے نہ کھاتی پھرے، غریب آدمی کی تذلیل نہ ہو۔ ایسے قوانین بننے چاہیے۔ یہ کوئی بات نہیں ہے کہ کیس آج عدالت میں دائر ہوتا ہے، پھر بہانوں سے اس پر تاریخیں ڈال دی جاتی ہیں، فلاں تاریخ کو آجو، اس تاریخ کو وکیل نہیں آیا، اس تاریخ کو جی وہ گواہ نہیں آیا، اس تاریخ کو مدعی نہیں آیا، اس تاریخ کو فلاں نہیں آیا، اور یہ سالوں سال کیس چلتا رہتا ہے۔ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ایک بہت بڑا ظلم ہے غریب کے ساتھ۔ عدالت میں اگر کوئی ایسا کیس آتا ہے، دیکھیں آپ زیادہ دور نہ جائیں، 40-50 سال پیچھے چلے جائیں، ہمارے جو آباء و اجداد، ان کا رویہ عورتوں کے ساتھ کیسا تھا؟ وہ عورتوں کی بہت زیادہ عزت کرتے تھے۔ ہمارے بزرگوں کی میں بات کر رہا ہوں، اور ابھی بھی کچھ علاقوں میں یہ کلچر ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ سارے لوگ برے ہیں، بلکہ میں نے تو یہاں تک پڑھا ہے، ہمارے پنجاب کی روایت ہے، اور ہمارے بلوچستان میں ہمارے بلوچی بھائی، ان کے بعض قبائل میں تو یہاں تک دیکھنے میں آیا ہے کہ اگر آپ کا کوئی بدترین دشمن، آپ کا قاتل، اگر اس کی ماں بہن آپ کے گھر میں آ جاتی ہے معافی مانگنے کے لیے، تو بعض اوقات لوگ قاتل کو معاف کر دیتے تھے کہ اس کی ماں بہن ہمارے گھر میں آ گئی ہے۔ یعنی عورتوں کی اتنی عزت اور اتنی تکریم ہے ہمارے معاشرے میں، ہمارے اسلام میں، لیکن بدقسمتی سے آج پڑھے لکھے جو لوگ ہیں جنہوں نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے، اب وکیل کہہ لیں، جج کہہ لیں، جو ہمارے عدلیہ کے جو ہیں، وہ ان باتوں کا خیال نہیں رکھتے۔ تو میری نہایت ادب کے ساتھ ہماری عدلیہ سے، ہمارے جج صاحبان سے یہ گزارش ہے کہ آپ ایک مسلمان بن کر نہ صحیح، ایک اچھے انسان بن کر ہی فیصلہ کر دیا کریں۔ ماں بہن بیٹی ہر گھر میں ہے، تو غریب کی بیٹی کی تذلیل نہیں ہونی چاہیے۔ اگر کوئی عورت ڈیورس شدہ ہے، طلاق شدہ ہے، اس کا کیس فائل ہوتا ہے، تو اس کا فیصلہ جلدی ہونا چاہیے تاکہ وہ آگے اپنی زندگی، اپنی لائف شروع کر سکے۔ اسلام میں تو عورت کی بہت عزت ہے۔ عورت کی تذلیل ایک اسلامی ملک میں ہمارے معاشرے کو یہ زیب نہیں دیتا۔ عورت قابل احترام ہے، چاہے ماں ہو، بہن ہو، بیٹی ہو، بیوی ہو۔ ہمارے بزرگ تو دوسروں کی ماں بہن بیٹیوں کو بالکل اپنی ماں بہن بیٹیوں کی طرح عزت کرتے تھے۔ آج بھی یہ کلچر ہے، لیکن ختم ہوتا جا رہا ہے۔ اس کو ہم نے ختم نہیں ہونے دینا۔ معاشرے میں ظلم کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے، اور یہ جو عدالت میں ناانصافی ہوتی ہے، یہ ختم ہونی چاہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔